बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की उस जजमेंट के बारे में जिसकी वजह से मुनाल रेस्टोरेंट, जो कि एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन थी तमाम उन लोगों के लिए जो इस्लामाबाद का सफ़र करते थे, और हम लोग भी जब इस्लामाबाद जाते थे तो अक्सर ये कहते थे कि हम मुनाल गए थे, यानी कि पीर सुहावा का वो इलाका जो मारगला हिल्स के अंदर है, उस इलाके में उस सड़क को चढ़ना और ऊपर मुनाल रेस्टोरेंट पे जाना और वहाँ पे चाय पीना और बड़े मज़े से वापस आ जाना, ये सोचे बग़ैर कि जो एक ज़मीन है वहाँ पे, वो ज़मीन तो असल में एक वाइल्ड लाइफ की आमाजगाह है। वो ज़मीन जो है वो मारगला हिल्स का एक नेशनल पार्क है जो एक मुल्क के लिए एसेट की हैसियत रखता है, और वहाँ जाके हमने कभी इस चीज़ को इम्पॉर्टेंट नहीं समझा, मैं भी, और मैं यकीन रखता हूँ कि आप लोग भी। जब हम लोग वहाँ जाते थे तो उसको एक रिक्रिएशनल जगह के तौर पे देखा। लेकिन आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि किसी एक आदमी की जो कोशिश होती है, जो उसकी एफ़र्ट होती है, वो कभी कभी कितने बड़े रिज़ल्ट्स ले आती है। एक शख्स जिसने इसके ख़िलाफ़, मुनाल रेस्टोरेंट के ख़िलाफ़, ला मोंटाना जो वहाँ पे था, या ग्लोरिया जीन्स जो वहाँ पे 3 रेस्टोरेंट्स काम कर रहे थे, उसके ख़िलाफ़ एक पटिशन दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उस शख्स का नाम था प्रोफेसर जाहिद बेग मिर्ज़ा। जाहिद बेग मिर्ज़ा जो हैं वो एक बड़ी ही ज़बरदस्त शख्सियत है, और उनका तारुफ़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट की रीसेंट जजमेंट के अंदर बड़ी डिटेल में सुप्रीम कोर्ट ने ख़ुद करवाया है, जिससे मुझे ये मालूम हुआ कि ये शख्स जो है कितना अहमियत का हामिल है, और इसका तारुफ़ मुझे आप लोगों के साथ भी करवाना चाहिए। प्रोफेसर जाहिद बेग मिर्ज़ा जो हैं वो साल 2014 में एक पटिशन दायर करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ये पटिशन चलती है, रिट पटिशन, और उसकी 2022 में फ़ैसला होता है। 6 साल वो और 8 साल जो है वो पटिशन चलती रहती है। उसके बाद जो मुनाल रेस्टोरेंट्स के ओनर्स हैं उनकी तरफ से फिर अपीलें दायर की जाती हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और मज़ीद 2 साल यानी साल 2024 में उनका फ़ैसला होता है, अभी रिसेंटली पिछले महीने। तो तकरीबन 2014 से 2024 10 साल गुजर जाते हैं, एक डेकेड गुजर जाता है। प्रोफेसर जाहिद बेग मिर्ज़ा साहब जो हैं वो मुस्तकिल ये कोशिश करते हैं कि ये जो मुनाल रेस्टोरेंट है, ला मोंटाना जो है, और जो ये ग्लोरिया जीन्स है जो इस्लामाबाद में बना हुआ है मारगला हिल्स में नेशनल पार्क में, इसे ख़त्म होना चाहिए। और आखिरकार वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन सैडली 29 मई 2024 को एट द एज ऑफ 88 ही पास्ड अवे। वो इस दुनिया से चले जाते हैं। उनको ये देखना नसीब नहीं होता कि सुप्रीम कोर्ट फ़ैसला किस तरफ देगी, लेकिन उनकी मौत के बाद सुप्रीम कोर्ट ये फ़ैसला देती है। और बट सुप्रीम कोर्ट अपने फ़ैसले में प्रोफेसर मिर्ज़ा के बारे में बड़ी तहसीन करती है, और वो ये कहती है कि प्रोफेसर मिर्ज़ा जो हैं उन्होंने 10 साल मेहनत की, और 10 साल मेहनत करने के बाद ये फ़ैसला आया है। और आयरनी ये है कि इस फ़ैसला आने से पहले ही 29 मई 2024 को प्रोफेसर जाहिद बेग मिर्ज़ा इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन उनकी ये जो 10 साल मेहनत है, इसने क्या इफ़ेक्ट छोड़ा है, ये क्लाइमेट चेंज के हवाले से और हमारी जो वाइल्ड लाइफ है उसके हवाले से बहुत अहमियत रखता है। दुनिया भर में क्लाइमेट चेंज का चर्चा है, और क्लाइमेट चेंज के हवाले से सेंसिटाइजेशन जो है वो दुनिया भर में की जा रही है। लेकिन पाकिस्तान को इस हवाले से बहुत ही पसमानदा और समझा जाता है कि हम इस दौड़ में पीछे रह गए। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि प्रोफेसर मिर्ज़ा जो हैं, ही वॉज अहेड ऑफ हिज टाइम्स। 10 साल पहले से वो ये कोशिश कर रहे थे कि जो वाइल्ड लाइफ है उसके हवाले से उसे प्रोटेक्ट करना चाहिए, इंटैक्ट रखना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ये केस जो है ये चलते चलते अपनी मंतकी अंजाम पे जब पहुंचा, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया कि इन पहाड़ियों से, यानी मारगला हिल्स से, इस नेशनल पार्क से फ़ौरन मुनाल को ख़त्म किया जाए, ला मोंटाना को ख़त्म किया जाए, ग्लोरिया जीन्स को ख़त्म किया जाए। उनकी जो कंस्ट्रक्टेड एरिया है, सीडीओ को हुक्म दिया गया कि इसको ख़त्म कर दिया जाए। जो डेब्रिस है उसको भी बड़े इफ़ेक्टिवली और ज़बरदस्त तरीके के साथ मैनेज किया जाए, कि बड़े ध्यान से उसको हटाया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि वाइल्ड लाइफ मुतासर हो। और इस सब का सेहरा जो है वो उसी प्रोफेसर को जाता है जिससे 10 साल मेहनत की। वो प्रोफेसर जो हैं वो बायोडाइवर्सिटी में, ज़ूजियोग्राफ़ी में, प्लेंटोलॉजी में, वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट में बहुत अपना एक बैकग्राउंड रखते थे, और एक रिनाउंड एनवायरमेंटलिस्ट थे। और नेचुरली एनवायरनमेंट से मोहब्बत ही ये वजह थी जिसकी वजह से वो इस पटिशन को लेके 10 साल चलते रही। उनका एक बिलीफ था जिसकी वजह से वो इस सारे इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करने में लगे रहे। और जो प्रोफेसर साहब हैं, उन्होंने जो अपनी पटिशन कोर्ट के अंदर दाखिल की, उसके अंदर जो उनके मेन पॉइंट्स थे उसमें उनका ये कहना था कि जो मारगला हिल्स हैं वो एक नेचुरल ग्रीनरी की जगह हैं, वो एक हाइट है, और उसके ऊपर किसी तरीके के साथ अगर इंक्रोचमेंट होती है या वहाँ पे इस तरह की अगर कंस्ट्रक्शन की इजाज़त दी जाती है तो वाइल्ड लाइफ मुतासर होती है। और अपनी पटिशन में
جو انہوں نے ریفرنس دیا وہ بہت ڈیٹیلڈ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک نیشنل پارک ہے وچ سپورٹس ڈائیورس فلورا اینڈ فونا. اٹ از ہوم ٹو سم 616 species of plants, 38 species of mammals, 266 species of birds, 13 species of reptiles and 147 species of butterflies. اس کا اردو ترجمہ یہ ہوگا کہ 147 طرح کی تتلیاں ہیں جو اس علاقے میں رہتی ہیں, یعنی یہ جو منال جس جگہ پہ بنا ہوا تھا اس نیشنل پارک میں. 13 سپیشیز ہیں رینگتے ہوئے جانوروں کی جو اس میں رہتے ہیں. 266 سپیشیز ہیں برڈز کی جو اس وائلڈ لائف میں زندگی بسر کر رہے ہیں. 38 قسم کے 38 قسم کے میملز ہیں جو یہاں پہ رہتے ہیں, اور 616 طرح کے پلانٹس ہیں جو اس جگہ پر موجود ہیں. اور یہ وائلڈ لائف اتنی امپورٹنٹ ہے کہ یہ متاثر ہو رہی ہے. بات صرف یہاں تک نہیں ختم ہوئی, بلکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کتنے ایسے برڈز ہیں, کتنے ایسے میملز ہیں اور کتنے ایسے ریپٹائلز ہیں جو آہستہ آہستہ ایکسٹنکٹ ہو گئے ہیں یا یہاں سے غائب ہو گئے ہیں. انہوں نے اپنی جگہ بدل لی ہے, اور صرف اس وجہ سے کہ وہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹی ہو گئی, روڈز بن گئیں, لوگوں کا آنا جانا ہو گیا, دھواں اور پولوشن وہاں پہ پھیل گیا. اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے 10 سال اس بندے نے ایفرٹ کی, اور 10 سال کی محنت کے بعد سپریم کورٹ نے, پہلے کریڈٹ گوز ٹو اسلام آباد ہائی کورٹ, انہوں نے فیصلہ دیا اور پھر سپریم کورٹ نے اس کو مینٹین کیا. اور سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ دیکھتے ہوئے آخری پیراگرافس میں نہ صرف ان پروفیسر صاحب کی تحسین کی, بلکہ آخری پیراگراف کے اندر جو سپریم کورٹ ہے اس نے یہ کہا کہ فنڈامنٹل رائٹ ٹو لائف اور ٹو لیو ود ڈگنیٹی is to live in this world which has an abundance of all species. It has by now been scientifically well established that if the earth becomes bereft of birds, animals, insects, trees, plants, clean rivers, unpolluted air, soil, it will be the precursor of our destruction. And scientific research establishes that nothing in nature is without value and purpose. تو یہ جو آخری پیراگراف ہے اس میں سپریم کورٹ نے جو رائٹ ٹو لائف ہے, جو ہمارا ایک کانسٹیٹیوشنل گارنٹی ہے, اس کے اسکوپ کو ایکسٹینڈ کیا ہے پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کے حوالے سے, اور ساتھ انہوں نے رائٹ آف لائف کو, یہ جو نیچرل وائلڈ لائف ہے جو جس میں پلانٹس شامل ہیں, میملز شامل ہیں, ریپٹائلز شامل ہیں, برڈز شامل ہیں, اس سب سے لنک کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر اس طریقے کے ساتھ وائلڈ لائف متاثر ہوگی تو نہ صرف لینڈ ایروژن ہوگی, درخت کا کٹنا, ان ایکو سسٹم کا خراب ہونا, یہ سب کے سب امپورٹنٹ ہیں ہیومن کی ایگزسٹنس کے لیے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک پرفیکٹ بیلنس میں بنایا ہے, اس کو متاثر نہیں ہونا چاہیے. سو دس از اے لینڈ مارک ججمنٹ آئی بلیو پاکستان جیسی سیٹنگز میں جہاں پہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بہت زیادہ ہم کانشیس نہیں ہیں, وہاں پہ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ اور اسپیشلی پروفیسر صاحب کی یہ ایفرٹ, پروفیسر زاہد بیگ مرزا صاحب کی یہ ایفرٹ جنہوں نے 10 سال یہ پٹیشن لڑی ہمارے لیے, اور ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ منال جا کے صرف چائے نہیں پینی ہوتی, بلکہ اتنی سینسٹائزیشن اپنے ذہن میں اور اپنے کانشیس میں رکھنی ہوتی ہے کہ یہاں پہ جو دوسری مخلوق رہتی ہے, جو جانور ہیں, میملز ہیں, پلانٹس ہیں, برڈز ہیں, خوبصورت تتلیاں ہیں, آکسیجن ہے, اس کا متاثر ہونا بھی رائٹ ٹو لائف کو متاثر کرتا ہے. اور آخر میں جاتے ہوئے یہ بات کہ کبھی کبھی ایک انسان کی ایفرٹ جو ہے وہ اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ اس ایفرٹ کے نتیجے میں بہت بڑے بڑے نتیجے برآمد ہوتے ہیں. تو کبھی اپنی کسی چھوٹے سے عمل کو بھی چھوٹا نہ سمجھیے, اگر آپ اس میں بلیو کرتے ہیں اور وہ گریٹر گڈ کے لیے ضروری ہے تو اس کے پیچھے اس کو پیچھا کیجئے, اسے پرسو کیجئے, یقیناً اس کے بڑے نتیجے ضرور نکلیں گے. تو یہ آج کی ویڈیو جو ہے جی, یہ پروفیسر زاہد بیگ مرزا صاحب کے نام اور اس ججمنٹ کے نام جو سپریم کورٹ نے دی ہے, اس ججمنٹ کے اوپر ہم اپنا انالیسس بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور اس کو ڈیٹیل میں بھی ڈسکس کریں گے کہ اصل میں ہوا کیا, یہ پٹیشن کیسے دائر ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیسے فیصلہ دیا, سی ڈی اے کی اس میں کہاں کہاں کمزوریاں تھیں اور کہاں کہاں غفلتیں تھیں, اور وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو سپریم کورٹ نے کیا اس کے اوپر ڈائریکشنز دیں, اور آخر میں اس میں فیصلہ کیا ہوا, اور جو دوسری سائڈ کا موقف تھا یعنی جو اونرز تھے منال کے, لا مونٹانا کے اور گلوریا جینز کے, ان کا کیا موقف تھا, اس کے اوپر ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائیں گے. آج کی ویڈیو سوللی اینڈ ہوللی صرف زاہد بیگ مرزا صاحب کے نام, جو کہ پروفیسر تھے اور جو ایک پروفیسر سے زیادہ ایکو لور تھے, جو ایکو سسٹم پہ بلیو کرتے تھے, نیچرل وائلڈ لائف کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ان کی جو ایفرٹ ہے وہ بڑی اہم ہے. ہمیں بھی اپنی زندگیوں میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں لاتے رہنا چاہیے,
چھوٹی چھوٹے قدم لیتے رہنا چاہیے. یہ چھوٹی تبدیلی بڑی تبدیلی بن جائے گی. یہ چھوٹا قدم ہی ہمیں کسی بڑی منزل سے ضرور ہمکنار کرے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسی طرح کی کسی اور ویڈیو کے ساتھ کسی اور دن پھر حاضر ہوں گے. السلام علیکم.